बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए लेवल उर्दू सिलेबस ईदगाह अफसाना प्रेमचंद का लिखा हुआ सिलेबस में शामिल किया गया है। इसके बारे में हम बात करेंगे। प्रेमचंद नावल निगार और अफसाना निगार होने की हैसियत से इनका जो रुतबा था वो बहुत बुलंद है। देहात और शहर के मतवसत तबके और गर्दोपेश की ज़िंदगी की अक्कासी इतनी खूबसूरती से करते हैं कि इनके जो किरदार हैं वो जीते जागते और ज़िंदा इंसान दिखाई देते। इनके यहाँ खैर और शर का जज्बा वाज़ेह है और आखिर में भलाई का जो मुस्बत जज्बा होता है वो ज़रूर गालिब आकर रहता है। इनके नज़दीक अदब का अहम मकसद लोगों की इस्लाह और ज़िंदगी के मसाइल का हल पेश करना है। इनकी तहरीर में इनकी जो खूबियाँ ज़ाती ज़िंदगी है उसकी तलख़ तजुर्बात भी इनकी, जैसे सुतीली माँ थी, इनकी जुल्म व सितम होते थे और बाप की सर्दमोहरी थी, शदीद गुर्बत थी और इन हालात में उन्हें जो तख़य्युल परस्त बना दिया था और वो मंज़र निगारी पर महारत रखते थे। वो अपने किरदारों के इर्द गिर्द जो भी माहौल था उसकी नक्शा कशी इतनी खूबसूरती से करते थे कि पढ़ने वाला लगता था जैसे उसके उसी माहौल में मौजूद है। प्रेमचंद के शाहकार अफसाना जो ईदगाह है इसके बारे में हम सवाल देखेंगे किस तरह से आता है कि ईदगाह अफसाना ईसार और कुर्बानी और एहसास ज़िम्मेदारी की बेहतरीन मिसाल है। मुसन्निफ़ के असलूब और उसकी कहानी के हवाले से इसका जवाब दीजिए। अब ईदगाह अफसाना जो कि इनका लिखा हुआ शाहकार अफसाना है, इसमें एक मासूम बच्चे की कहानी जो इसार और कुर्बानी का एहसास, इसमें ज़िम्मेदारी एहसास बेहतरीन मिसाल ये पेश करता है। और प्रेमचंद गैर मुस्लिम होने के बावजूद उन्होंने मुसलमानों का जो त्यौहार है ईद, उस पर बड़ी खूबसूरती से लिखा है। ईदगाह में बज़ाहिर तो एक मामूली से वाक़े की कहानी है, लेकिन जिसके मरकज़ी किरदार हामिद ने अपने बचपन में ही एहसास और ज़िम्मेदारी की जो बेहतरीन मिसाल कायम कर दी है। अब हामिद को देखते हैं जो एक 4 साल का मासूम बच्चा है और उसके वालिदैन जो हैं वो इंतकाल कर चुके हैं, लेकिन उसको जो बताया गया है वो ये है कि उसका बाप जो अल्लाह को प्यारा हो गया है और माँ किसी नामालूम बीमारी की वजह से ज़र्द होते होते दुनिया से रुखसत हो गई, यानी उसे कुछ जॉइंटस वगैरह हुआ होगा। चुनाचे वो अपनी बूढ़ी दादी अमीना के पास रहता है और इसी तरह से वो समझता है, ये गुमान है उसको कि उसका बाप बहुत दूर रुपए कमाने गया हुआ है और माँ अल्लाह मियाँ के घर मिठाइयाँ और खिलौने लेने गई हुई हैं। और मुफलिसी और नादारी में वो ये समझता है, इस लिहाज से वो खुश है कि जब उसकी माँ आएगी, जब उसका बाप आएगा, वो थैलियाँ भर भर के रुपए लाएंगे और थैलियाँ भर भर के खिलौने और मिठाइयाँ लाएंगे, तो वो अपने दोस्तों में बांटेगा और खुश होगा। और यही उसकी सबसे बड़ी उम्मीद थी और वो यही समझता था। आप खुद ही अंदाज़ा लगा लें कि 4 साल का बच्चा कितनी सोच का हामिल होता है, कितना मालिक होता है। लेकिन ये बच्चा बहुत ही समझदार था। और देखते हैं कि ये क्या इसके बारे में देखते होता है कि अब ईद का दिन है, सारे गांव के लोग जो हैं वो ईद मनाने के लिए ईदगाह जाना चाहते हैं और हामिद भी उनमें शामिल होना चाहता है। और लेकिन दादी को उसकी फ़िक्र है कि ये अकेला कैसे जाएगा, इसके पास तो इतने अच्छे आला कपड़े भी नहीं हैं, लेकिन इसका ये हाल था कि सर पे टोपी भी नहीं थी, पाँव में जूता भी नहीं था। लेकिन वो ईद के दिन गाँव के लोगों के साथ नमाज़ पढ़ने, मेला देखने के लिए वो जाना चाहता है और अपनी दादी को तसल्ली देता है कि तुम ना डरना अम्मा, मैं गांव वालों का साथ नहीं छोड़ूंगा और बिल्कुल नहीं डरना, मैं उनके साथ ही रहूँगा और उनके साथ ही वहाँ घूम फिर के वापस आऊँगा। ये तुम्हारे लिए कोई फ़िक्र की बात नहीं होनी चाहिए। लेकिन उसकी दादी को फ़िक्र थी। वो कहती है कि ये बहुत बच्चा छोटा है और अकेला कैसे जाएगा। बड़ी नसीहतें उसको करती है, खुद जा नहीं सकती इसलिए कि ईद का दिन है और उसने मोहल्ले के किसी अमीर घर की कपड़े सीकर उसने 8 पैसे कमाए हैं, 8 आने होंगे वो कमाए हैं और उसने उसमें से 3 जो थे वो उसने बच्चे को दे दिए और 5 अपने पास रखे। और उसमें से उसने घर के लिए सेवियां भी बनानी थी
اور سوئیاں بنانے کے ساتھ ساتھ اس نے مہترانی کو بھی کے لیے بھی کچھ کرنا تھا، اور یہ جو پیسے اس نے حامد کو دیے وہ اسے اس کو میلے میں خرچ کرنے کے لیے دیے تھے، لیکن اس کی مجبوری تھی کیونکہ سال کے بعد آنے والا یہ تہوار تھا اور دھوبن مہترانی کو بھی آنا تھا۔ چنانچہ حامد نے خوشی خوشی دوسرے بچوں کے ساتھ شہر کی طرف روانہ ہو گیا، اور وہاں راستے میں جاتے ہوئے بڑی بڑی عمارتیں، مدرسے، عدالتیں، کلب وغیرہ شوق سے دیکھتا ہوا آگے بڑھنے لگا، اور عیدگاہ پہنچ کر نماز ادا کرنے کے بعد پھر میلے میں یہ لوگ چلے گئے، اور بچوں نے وہاں جا کر مٹھائیاں بھی کھائیں، کھلونے بھی خریدے، ان کی خریداری کی، اور وہ ایک طرف کھڑا دیکھتا رہا۔ اس کے پاس صرف 3 پیسے تھے، وہ انہیں کسی فضول شوق پر ضائع نہیں کرنا چاہتا تھا، اور حالانکہ اس کے دوستوں نے اس کے سامنے جھولے بھی لیے، کھلونے بھی خریدے، وہ اپنی مٹھائیاں کھاتے رہے، دوستوں کو حسرت سے دیکھتا رہا۔ دراصل کم عمر بچے اتنے فیاض اور مہمان نواز نہیں ہوتے کہ کسی دوسرے بچے کو بھی تھوڑا سا کھانے کو کچھ دے دیں، لیکن وہ اس بات کا احساس وہ نہیں کرتے، مہمان نواز نہیں ہوتے۔ حامد کو اچانک ایک دکان پر دست پناہ نظر آتا ہے۔ دست پناہ ہوتا ہے چمٹا، جو توے سے روٹیاں اتارنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور دوسرے بچوں کو چونکہ اس سے کوئی دلچسپی نہ تھی وہ آگے بڑھ جاتے ہیں۔ حامد اپنی دادی کے لیے وہاں سے دست پناہ خرید لیتا ہے، جو کہ دکاندار جو ہے وہ دیکھتا ہے کہ یہ تو 6 پیسے کا ہے یا 5 کا ہے، تو وہ کہتا ہے 3 ہیں لینے ہیں، اس طرح سے وہ سودے بازی کر کے تو وہ دست پناہ حاصل کر لیتا ہے، اور جو کہ اس کی دادی کے توے سے روٹیاں اتارنے کے کام آئے گا۔ چنانچہ وہ پھر اس کی انگلیاں بھی نہیں جلیں گی، وہ اسی بات میں خوش ہے، اور کتنی خوش ہوگی دادی، اس بات کا اسے احساس ہے۔ اب چھوٹے بچے کی یہ خوشی اسی میں تھی۔ پھر یہ ہے کہ گھر میں ایک کام کی چیز بھی ہو جائے گی، اور وہ یہ سوچتا ہوا کھلونوں کا کیا ہے، یہ تو گریں گے ٹوٹ جائیں گے، مٹھائیوں کا کیا ہے، یہ کھائیں گے دانت خراب ہوں گے، کیڑا لگے گا، آنکھیں اٹھا کر بھی نہیں دیکھتا ان کی طرف، کیونکہ یہ سوچ لیتا ہے کہ یہ تو کھلونے تو دوسرے گر جائیں گے، یہ تو بڑی اچھی چیز ہے، اس کا بلکہ روب ڈالتا ہے دوسرے دوستوں پہ۔ عیدگاہ اور میلے سے گھوم پھر کر یہ پورے لوگ، یہ دیہاتی سارے اسی طرح چلتے ہوئے اپنے گاؤں واپس آتے ہیں 11 بجے دن کے۔ سارے لوگ گھر واپس آ گئے اور گاؤں میں رونق سی ہو گئی، اور جب دادی کے پاس امینہ دادی کے پاس آیا، آواز اس نے اس کی سنی، وہ دوڑی ہوئی آئی، اسے گود میں اٹھا کر پیار کرنے لگی، اس کے ہاتھ میں دست پناہ دیکھ کر کہنے لگی، چونک گئی کہ یہ تم نے دست پناہ کیا کرنا ہے، یہ کہاں سے ملا بیٹا؟ بولتا ہے کہ میں نے مول لیا ہے تمہارے لیے 3 پیسے کا۔ حامد نے جواب دیا۔ امینہ نے چھاتی پیٹی اور کہا، یہ کیسا ناسمجھ بچہ ہے کہ دوپہر ہو گئی، نہ اس نے کچھ کھایا نہ پیا، اور لایا کیا، یہ دست پناہ؟ سارے میلے میں تجھے اور کوئی چیز نہ ملی؟ حامد بولا، تمہاری انگلیاں نہیں جل جاتی تھیں توے سے روٹی اتارتے ہوئے؟ یہ میں نے تمہارے لیے خریدا ہے۔ جس طرح سے دادی نے یہ سنا کہ تحفہ اس کے لیے آیا ہے، وہ شفقت میں اس کا غصہ بدل گیا، اور اس نے سوچا میرے بچے نے اتنی بھوک پیاس برداشت کی اور لایا کیا میرے لیے دست پناہ، میری اتنی اس کو فکر۔ امینہ چھوٹے بچوں کی طرح پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، اور حامد کو جھولی پھیلا پھیلا کر دعائیں دینے لگی کہ معصوم اور کچھ ناراض بچہ اس کی وجہ نہ سمجھ سکا کہ کیا وجہ ہے۔ عیدگاہ میں حامد کا جو مرکزی کردار پیش کیا گیا ہے، وہ اظہار اور قربانی اور احساس ذمہ داری کی بہترین مثال ہے قائم کی گئی ہے، اور مصنف نے اس افسانے میں منظر کشی، نماز عید کا منظر اور بچوں کی گفتگو کی عکاسی اتنی اچھی طرح سے طے کی ہے کہ یہ تحریر کسی ایک اعلیٰ مقام پر پہنچ جاتی ہے، اور خاص طور پر حامد کا اتنا احساس سے بھرا ہوا کردار، جب آپ کہانی پڑھیں گے تو آپ کو محسوس ہوگا کہ اس کا تجزیہ کس طرح سے کیا گیا ہے اور کردار نگاری کس طرح سے کی گئی ہے، اور اس کو آپ پڑھیے
اور اس کو اپنے سلیبس میں شامل کیجیے اور اس کے ساتھ پڑھ کے سن کے اس کے تو اپنے نوٹس مکمل کیجیے. شکریہ. السلام علیکم.